व्यूअर्स, नावल गुमनाम, राइटर उजाला नाज और एपिसोड 8। 3 दिन हो गए थे और अब तक मास्टर की जानिब से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया था। 3 दिन हो गए थे और शाज़िल एक बार फिर इस स्टूडियो का होकर रह गया था। वो घर नहीं जा रहा था और इस बार वजह माजी नहीं हाल था। वो इस वक्त भी अपने स्टूडियो में मौजूद था जब तेज़ी से दरवाज़ा खोलते शायान अंदर आया। चलो। और शायान के अल्फाज पर शाज़िल ने चौंक कर उसकी जानिब देखा। कहाँ? सवाल हुआ। मास्टर से मिलने, वक्त कम है। और इसी के साथ शाज़िल तेज़ी से अपनी जगह से उठा और उसकी जानिब आया। वक्त वाकई कम है और 3 दिन वो शख्स वैसे ही ज़ाया कर चुका है। संजीदगी से कहता वो बाहर की जानिब बढ़ा जबकि शायान भी इसके पीछे आया। मेरा मतलब मास्टर का दिया वक्त था। आधे घंटे में मिलने का कहा है जबकि सिर्फ रास्ता ही 40 मिनट का है। कोई फर्क नहीं पड़ता। गाड़ी का दरवाज़ा खोलते उसने कहा, जब मैं 3 दिन इंतज़ार कर सकता हूँ तो वो भी 40 मिनट कर सकता है। लेकिन मैंने सुना है कि मास्टर कभी किसी का इंतज़ार नहीं करता। ड्राइविंग सीट पर बैठते शायान ने कहा, मैं किसी नहीं, मीर शाज़िल हूँ। अपने मखसूस अंदाज में कहते वो खिड़की से बाहर देखने लगा जबकि शायान ने एक गहरी सांस ली। ओवर कॉन्फिडेंट, वो बस सोच कर रह गया। 45 मिनट बाद वो एक होटल के प्राइवेट रूम में सोफे पर बैठे हैं। 2 सीटर पर शाज़िल और शायान, जबकि दाईं जानिब रखे सिंगल सोफे पर एक शख्स ब्लैक सूट पहने, बियर्ड, साफ रंगत, लंबे गर्दन तक आते बाल, दाईं कलाई में घड़ी और गहरी ब्राउन आंखों में मुकम्मल संजीदगी लिए इन्हें देख रहा है। नहीं, वो सिर्फ शाज़िल को देख रहा है। आप 15 मिनट लेट हैं मिस्टर शाज़िल। खामोशी मास्टर की संजीदा आवाज़ पर टूटी। 40 मिनट के रास्ते पर 15 मिनट लेट होना तो मेरा हक है। वो भी अपनी मखसूस संजीदगी से मुखातिब हुआ। और 40 मिनट का ये रास्ता जिसके लिए तय किया है, क्या उस पर हक है? सवाल हुआ। बिल्कुल है, वो अब आगे झुका। हम जिसे अपना समझते हैं उस पर हक रखते हैं और जिस पर हम हक रखते हैं उसके फ़राइज़ भी होते हैं। उसे अपना समझा नहीं, अपना माना है मैंने। इसलिए मुझे मुकम्मल हक है कि मैं उसके लिए 40 मिनट क्या 40 साल का रास्ता तय करूं। और शाज़िल का जवाब अब शायान को हैरान कर गया था, जबकि मास्टर के होंठ मुस्कुराए जिसकी वजह से गालों पर डिंपल जाहिर हुए जो इसे मज़ीद पुरकशिश बनाते थे। लियाना इमरान, मास्टर ने दरमियानी मेज़ पर रखी एक फ़ाइल उठाकर खोलते कहा। एक ट्रक हादसे में कुछ दिनों पहले उसकी मौत हुई। बॉडी की शनाख्त घर वालों ने की और फिर उसकी तदफीन की गई। एक बहुत ही सिंपल सी कहानी है, मगर मास्टर ने अब सामने बैठे शाज़िल की जानिब देखा। इस कहानी में इस मुल्क का सबसे मशहूर आर्टिस्ट आता है और कहता है कि लियाना इमरान जिंदा है, यानी जिसे दफनाया गया है वो कोई और है। ये एक बहुत बड़ा दावा है मिस्टर शाज़िल। क्या मैं जान सकता हूँ आप ये दावा किस बुनियाद पर कर रहे हैं? मास्टर के सवाल पर शायान ने सर झुकाया। वो जानता था अब शाज़िल क्या जवाब देगा और इसके जवाब पर मास्टर क्या करेगा, ये वो सोचना भी नहीं जानता था। दिल, मेरा दिल नहीं मानता कि वो लियाना है। वही जवाब आया जिसका डर था। हो गया काम। शायान ने अब अपनी आंखें बंद की जबकि मास्टर की आंखें हैरत से फैली। तो आप कह रहे हैं कि मैं ये केस आपके दिल की बुनियाद पर लूं? उसे अपने सामने बैठे शख्स की ज़हनी हालत पर शुबा हुआ। वो तो समझा था कि इतने बड़े क्लेम का उसके पास कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न होगा, मगर ये तो बस जज्बातियत है और जज्बात की कहाँ अहमियत होती है ऐसे मामलात में। नहीं, मैं केस दिल की बुनियाद पर कर रहा हूँ, मगर आप इसे शक की बुनियाद पर शुरू करेंगे। इस बार शायान ने सर उठाकर शाज़िल की जानिब देखा। बॉडी किसी और की होने का शक? शायान ने सवाल किया। नहीं, लोगों को धोखा देने का शक।
शाजिल के जवाब पर मास्टर की आंखों में हैरत कुछ कम हुई। वो अब समझने लगा था कि ये शख्स क्या कहना चाहता है। लोग अपने आप को बहुत चालाक समझते हैं, लेकिन असल में बहुत बेवकूफ़ होते हैं। उन्हें आप जो दिखाएंगे वो उसी को सब सच समझेंगे। उन्हें आप जिस तरफ ले जाएंगे ये चल पड़ेंगे। इन्हें दूसरों की जिंदगियों पर बात करने का बहुत शौक होता है और एक समझदार इंसान इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकता है। आपने झूठ फैलाना हो, उसे सच बनाकर किसी भी एक शख्स के सामने पेश कर दो और फिर बस वो शख्स इस बात को जंगल में आग की तरह फैलाता है। दुनिया समझेगी कि उसे किसी का कोई बहुत अहम राज मालूम हो गया है, लेकिन असल में वह पीछे हुआ। असल में वो झूठ के पर्दे पर राज को छुपाया जाता है। सच कहीं चुप हो जाता है और झूठ हर जुबान पर सजा होता है। और इस तरह कोई भी लोगों की जुबानों का रुख किसी की जानिब भी मोड़ सकता है। कोई भी अपना सच लोगों की पहुंच से महफूज रख सकता है। वो खामोश हुआ और अपना मोबाइल निकालकर मेज़ पर रखा, जहां सामने ही एक पोस्ट थी जिसे हजारों लोगों ने शेयर और कमेंट किया हुआ था। मशहूर आर्टिस्ट मी शाजिल एक मशहूर मॉडल के साथ रेस्टोरेंट में डिनर करते हुए। क्या दोनों के दरमियान कोई ताल्लुक है? साथ ही एक तस्वीर थी जिसमें शाजिल का चेहरा तो नहीं, मगर उस मॉडल का चेहरा साफ नजर आ रहा था। ये किसने किया? शायान ने चौंक कर पूछा। मैंने। और शाजिल की जानिब से आए जवाब पर वो दोनों ही हैरान रह गए। तुम पागल हो? नहीं, ये लोग पागल हैं और यही साबित करने के लिए मैंने ये किया है। वो रुका, मुस्कुराया। 2 सेकंड की मुस्कुराहट। देखो ज़रा, कितने एक्साइटेड होकर सब इसे शेयर कर रहे हैं और कमेंट्स पर तबसरे भी हो रहे हैं। सबको लगता है कि उन्हें कोई अहम खबर या राज मालूम हो गया है मेरे बारे में या फिर इस मॉडल के बारे में। बस यही है ये लोग। इन्हें जो दाना दोगे ये वही खाएंगे, नहीं दोगे तो ये कुछ और ढूंढ लेंगे, लेकिन आराम से नहीं बैठेंगे। वो खामोश हुआ तो मास्टर ने कहना शुरू किया। बॉडी की शनाख्त के काबिल नहीं थी, मगर उसकी चीज़ों के ज़रिए यह अंदाज़ा लगाया गया कि वो लियाना इमरान है। उसने फाइल वापस मेज़ पर रखी। आप ये कहना चाहते हैं कि ये लोगों को दिया एक दाना हो सकता है जिसके पर्दे में सच्चाई छुपा दी गई है? बिल्कुल। और इसी के साथ कुछ देर खामोशी ने घेरा लिया। अगर 1 सेकंड के लिए ये मान भी लिया जाए कि आप जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सच है, तो आपको अंदाज़ा है कि ये कितना बड़ा क्लेम है? उसने टांग पर टांग टिकाते कहा। बिल्कुल, ये एक लड़की के मर्डर का क्लेम है। ये एक बॉडी की झूठी शनाख्त करवाने का क्लेम है। ये पुलिस की धोखाधड़ी या पुलिस के धोखा खाने का क्लेम है। ये लियाना इमरान के किडनैप हो जाने का क्लेम है और ये क्लेम मीर शाजिल यानी मैं कर रहा हूँ। अगर मैं गलत हुआ। वो रुका, आंखें बंद की और एक गहरी सांस ली, फिर दोबारा आंखें खोली जो सीधा मास्टर की संजीदा आंखों से टकराई। तो मैं पेंटिंग हमेशा के लिए छोड़ दूंगा। और शाजिल के अल्फाज शायान के पैरों तले ज़मीन निकाल गए थे और शाजिल के अल्फाज नाइल शाह की आंखों में हैरानी उभार गए थे। पहली बार जिंदगी में पहली बार इसे कोई इतना निडर शख्स मिला था। वो मीर शाजिल से इम्प्रेस हुआ था और नाइल शाह किसी शख्स से इम्प्रेस हो तो वो आम कैसे हो सकता है? इतनी बड़ी बात कैसे कर सकते हो? होटल से निकलकर वो गाड़ी में आकर बैठे ही थे कि शायान ने कहा। कौन सी बात? नासमझी से पूछा। पेंटिंग छोड़ने वाली बात शाजिल। तुम जानते हो कि तुमने हवा में तीर चलाया है। अगर ये तीर निशाने पर ना लगा तो तुम क्या करोगे? परेशानी से पूछा गया, जिस पर वो मुस्कुराया। छोड़ दूंगा पेंटिंग करना। बहुत ही इत्मीनान से जवाब दिया गया, जैसे कोई बड़ी बात ही ना हो। तुम पेंट करना छोड़ दोगे? वो लड़की जिसे तुम्हारी ज़िंदगी में आए हुए सिर्फ चंद दिन हुए हैं, उसके लिए तुम अपना करियर बर्बाद कर लोगे? पेंट करना छोड़ दोगे? वह हैरान था। शाजिल की ज़िंदगी में पेंटिंग के अलावा था ही क्या, और वो उसे भी छोड़ने की बात कर रहा था। वो लड़की जिसे मेरी ज़िंदगी में आए चंद दिन हुए हैं,
वो मुझे चंद दिनों में ज़िंदगी की सच्चाई बता गई है। वो मुझे ज़िंदगी से मिलवा गई है, मेरी मुस्कुराहटों से मिलवा गई है, मुझे मुझसे मिलवा गई। ऐसी लड़की जिसने मेरी ज़िंदगी में रंग भरे, मैं उसके लिए रंगों को छोड़ सकता हूँ। वो डिज़र्व करती है। हतमी अंदाज में कहता वो सामने सड़क की जानिब देखने लगा। अंदाज वाज़ह था कि मज़ीद बात की कोई गुंजाइश नहीं है। शयान ने एक गहरी सांस ली और गाड़ी आगे बढ़ा दी, दिल में दुआ लिए कि वो लड़की तमाम तर रंगों के साथ शाजिल की ज़िंदगी में वापस आ जाए। जबकि उनकी गाड़ी को जाते देख वाजिद अब पलट कर मास्टर की जानिब मुतवज्जो हुआ, जो किसी सोच में गुम है। तो आप ये केस ले रहे हैं? इसने सवाल किया, जिसमें मास्टर ने उसकी जानिब देखा। मैंने इतने सालों में बहुत केस सॉल्व किए हैं, लेकिन ये केस मेरी ज़िंदगी का सबसे दिलचस्प केस होगा। जानते हो क्यों? मास्टर ने धीमी मुस्कुराहट लिए एक सवाल किया, मुस्कुराहट जिससे गालों के डिम्पल्स अब थोड़े जाहिर हुए। क्यों? क्योंकि ज़िंदगी में पहली बार मोहब्बत अपना केस लेकर आई है दुनिया के ख़िलाफ़। अब देखना यह है कि आंखों की सच्चाई और मोहब्बत के इल्हाम में से जीत किसकी होती है। वही मुस्कुराहट सजाए वो अपनी जगह से खड़ा हुआ और कोट का बटन बंद किया। मुस्तफ़ा से कहो मुझे लियाना इमरान और उसके एक्सीडेंट के बारे में सारी डिटेल्स चाहिए, वो कहकर पलटा। कल तक। अपनी बात मुकम्मल करके वो रूम से बाहर निकला, जबकि वाजिद का मुंह हैरत से खुला रह गया। इसने घड़ी की जानिब देखा, रात के 8 बज रहे थे, यानी आज का दिन तो ख़त्म ही हो गया था। अफसोस से सर हिलाते इसने मोबाइल निकाला, व्हाट्सएप ओपन किया और एक चैट खोली। मुझे बेहद अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मास्टर को लियाना इमरान और उसके एक्सीडेंट के बारे में तमाम मालूमात चाहिए। कल तक। मैसेज सेंड हुआ और दूसरे ही पल देख भी लिया गया। लेकिन मैं छुट्टी पर हूँ, फ़ौरन जवाब आया। और मुझे बेहद अफसोस से कहना पड़ रहा है कि आपकी छुट्टी कर दी गई है। स्माइली इमोजी के साथ रिप्लाई किया। अल्लाह पूछेगा मास्टर को। चिड़चिड़े इमोजी के साथ जवाब आया, जिस पर वाजिद मुस्कुराया और नज़र मोबाइल में सेफ उसके नाम पर गई। बेचारा मुस्तफ़ा। एक बार फिर अफसोस से सर हिलाते इसने मुस्कुराते हुए मोबाइल जेब में रखा और बाहर की जाने पड़ा। बहुत ही सीधी सादी सी डिटेल है, फाइल मास्टर की जाने बढ़ाते वाजिद ने कहा। कुछ दिन पहले ही उनके इम्तिहानात ख़त्म हुए थे। उसके बाद से वो मिस्टर शाजिल के साथ काम करने लगी। मोबाइल हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा राब्ता जिस नंबर पर किया गया है वो किसी समरीन के नाम पर है। इसके अलावा कुछ भी नहीं है। वाजिद ने अपनी बात मुकम्मल की। इन सब के दरमियान कोई बात जो ख़ास हो? मास्टर की जानिब से सवाल हुआ। नहीं, अभी तक तो कुछ नहीं, लेकिन आप जानते हैं कि ज़्यादा जानकारी इंसानों के पास होती है। वाजिद की बात को समझते हुए मास्टर ने सर हिलाया। इंसानों को भी ढूंढ लेंगे, फाइल पर नज़र दौड़ाते हुए कहा। तो आखिरी कॉल मीर शाजिल की थी? इसने शाजिल के नंबर की जानिब देखते हुए कहा। जी, उन्होंने अगले रोज़ मुलाकात के लिए बुलाया था। वाजिद ने कॉल की वजह बताई। और ये नंबर? अब मास्टर की नज़र दूसरे नंबर पर गई, जो शाजिल की कॉल से बस कुछ देर पहले ही आया था। ये किसी हैदर के नाम पर है। इस नंबर से पहले कभी कोई राब्ता नहीं हुआ। ये पहली कॉल थी और सिर्फ 3 मिनट बात की गई। ओके। फाइल बंद करते हुए मास्टर ने उसकी जानिब देखा। मिस्टर शाजिल और शायान को मीटिंग के लिए बुलाओ। हमें इस केस के लिए मज़ीद मालूमात उन्हीं से मिल सकती है। जी मास्टर। इसी के साथ वाजिद अब किसी को कॉल करने लगा। वाजिद की कॉल थी। मास्टर हमसे मिलना चाहता है। वो जो किसी गहरी सोच में गुम था, इसकी बात पर चौंका। क्या कुछ मालूम हुआ है उसे? एक उम्मीद लिए पूछा। नहीं, कुछ मालूम करने के लिए। अच्छा, चलो फिर, वो कहते हुए खड़ा हुआ, जबकि शायान अब आगे बढ़ा। कुछ देर बाद वो दोनों मास्टर के सामने मौजूद थे। हमें लियाना के बारे में अब तक कोई ख़ास मालूमात नहीं मिली। अपने घर से वो सिर्फ आपके पास काम करने आती थी और इसके अलावा उसकी एक दोस्त है जिससे वो राब्ते में रहती थी। वाजिद ने कहा, जिस पे शायान को वो लड़की याद आई, वो जो उसे एग्जीबिशन में मिली थी। उसकी एक दोस्त से ही मेरी मुलाकात हुई थी,
تمہیں یاد ہے شاذل اسی نے ہم سے رابطہ کیا تھا۔ اب وہ شاذل کی جانب متوجہ ہوا۔ ہاں، وہ دونوں یقیناً بہت کلوز فرینڈز ہوں گی۔ شاذل کو بھی وہ پہلی کال یاد آئی جس پر پہلی بار اس کی لیانا سے بات ہوئی تھی اور جس کال پر وہ اس کی آواز پہچان گئی تھی۔ میں جانتا ہوں مسٹر شاذل کہ آپ یہ کیس خفیہ طور پر کر رہے ہیں، لیکن لیانا کے گھر والوں یا دوستوں میں سے کسی کو کچھ نہیں معلوم ہوگا، ماسٹر کی جانب سے کہا گیا۔ وہ اسے دفن کر چکے ہیں۔ اگر ہم جا کر اس کے گھر والوں سے یہ کہیں گے تو وہ کبھی ہماری بات پر یقین نہیں کریں گے، شایان کی جانب سے کہا گیا۔ لیکن مجھے کسی کے یقین کرنے نہ کرنے سے فرق نہیں پڑتا، لیکن میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کوئی لیانا کے بارے میں الٹی سیدھی بات کرے، شاذل کی جانب سے کہا گیا، جس پر شایان نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ کتنا سوچتا تھا لیانا کے بارے میں۔ ہم اس کے گھر والوں کو بعد میں انفارم کر سکتے ہیں، تب جب ہمیں خود یقین ہو کہ یہ سب ایک دھوکہ ہے، لیکن اس سے پہلے ہمیں کسی ایسے شخص کی ضرورت ہے جو لیانا عمران کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہو اور جو ہماری مدد کر سکے، ماسٹر نے کچھ دیر بعد کہا۔ اس کے دوست شاید ہماری کوئی مدد کر سکے، شایان نے سوچتے ہوئے کہا۔ بالکل، میں نے اسی لیے بلایا ہے آپ کو۔ اب کی بار ماسٹر کچھ آگے جھکا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس سے بات کریں، معلومات نکلوائیں، اسے کچھ بھی بتائے بنا۔ ماسٹر کی بات سمجھتے ہوئے شاذل نے شایان کی جانب دیکھا، جو سمجھ چکا تھا کہ اس نے اب کیا کرنا ہے۔ اس کا نمبر شاید ہو میرے پاس۔ شایان اب اپنا موبائل نکال کر اس میں کچھ دیکھنے لگا۔ ہمارے پاس ہے، واجد نے کہتے ہوئے فائل شایان کے سامنے رکھی اور ایک نمبر پر انگلی رکھی۔ سمرین، یہی نام ہے نا اس کا؟ اس نے کنفرم کرنا چاہا۔ شاید یہی ہے، کہتے ہوئے اس نے اب نمبر ڈائل کیا۔ اسپیکر۔ ماسٹر کی سنجیدہ آواز پر شایان نے الجھ کر اس کی جانب دیکھا۔ اسپیکر آن کرو، اس نے اپنی مخصوص سنجیدگی سے کہا، جس پر شایان نے شاذل کی جانب دیکھا، جس نے سر ہلایا۔ اب ایک گہری سانس لیتے شایان نے اسپیکر آن کیا۔ بیل جا رہی تھی۔ ہیلو۔ کچھ دیر بعد ایک نسوانی آواز اس کمرے میں گونجی۔ ہیلو، مس سمرین بات کر رہی ہیں؟ شایان نے خود کو نارمل کرتے کہا۔ یس، دوسری جانب سے سوالیہ انداز میں جواب آیا۔ مس سمرین، میں شایان بات کر رہا ہوں، مسٹر شاذل کا مینیجر۔ اوہ، مس شاذل۔ شاذل کا نام لیتے اس کی آواز میں چھائی اداسی وہاں موجود ہر شخص نے محسوس کی تھی۔ جی، کیا آپ مجھ سے مل سکتی ہیں؟ شایان نے کہا، جس پر واجد نے چونک کر اسے دیکھا، جبکہ ماسٹر کے چہرے پر بے اختیار ہی ایک مسکراہٹ آئی، جبکہ شاذل اب بھی سنجیدہ تھا۔ جی ضرور، وہ رچ کر کہہ رہی تھی۔ یقیناً اسے شایان کے اس طرح ملنے کی وجہ سمجھ نہیں آئی تھی۔ اوکے سمرین، آپ کل 5 بجے میرے اسٹوڈیو آ جائیے گا۔ اوکے، اور اسی کے ساتھ کال کٹ کر دی گئی۔ مجھے لگا تم کال پر ہی معلومات لینے لگ جاؤ گے، مگر تم نے ایسا نہیں کیا، ماسٹر کی جانب سے کہا گیا۔ آف کورس، میں اتنا بیوقوف نہیں ہوں کہ اتنی اہم بات اس پر اس طرح کال پر اور اسپیکر آن کر کے کروں، طنزی انداز میں کہا، جس پر اس بار شاذل نے کچھ حیران ہو کر اسے دیکھا۔ ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ شاذل کی حیرانگی پر سوال کیا۔ کچھ نہیں، پہلی بار تم نے کوئی عقل مندی کی بات کی ہے۔ شکریہ، طنزی انداز میں کہتے اس نے ماسٹر کی جانب دیکھا، جو بے تاثر چہرے سے انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ میں اس سے بات کر کے آپ کو بتا دوں گا سب۔ اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، ایک معنی خیز مسکراہٹ لیے واجد نے کہا، جس میں شایان اور شاذل دونوں ہی الجھے۔ کیا مطلب؟ شایان کی جانب سے سوال ہوا۔ سمجھ جائیں گے، جواب ماسٹر کی جانب سے آیا۔ ایک معنی خیز مسکراہٹ لیے جواب، مسکراہٹ جو اس کے ڈمپلز کو ظاہر کر رہی تھی۔ جبکہ اگر یہاں سے دور شاذل کے اسٹوڈیو کی جانب آؤ تو ایک شخص آنکھوں میں چشمہ لگائے، سر پر کیپ پہنے، لاؤنج میں رکھے گلدان کے پھول ٹھیک کر رہا ہے۔ پرفیکٹ، تمام پھول اپنے طریقے سے سیٹ کرتے اس نے مسکراتے ہوئے کہا اور اپنا موبائل نکالا۔ کام ہو گیا۔ واجد کے موبائل پر میسج موصول ہوا، جسے پڑھتے ہی وہ ماسٹر کی جانب متوجہ ہوا۔ مصطفیٰ نے کام کر دیا ہے ماسٹر، اس نے کہا، جس پر ماسٹر کی مسکراہٹ گہری ہوئی، ڈمپلز بھی گہرے ہوئے۔ گڈ،
अब वो अपनी जगह से फौरन खड़ा हुआ। उसे देखते ही वो दोनों भी खड़े हुए। ओके, तो जल्द मुलाकात होती है आपसे मिस्टर शाजिल। वो शाजिल से मुखातिब हुआ। उम्मीद है अगली मुलाकात कारआमद होगी, शाजिल ने संजीदगी से कहा, जिस पर मास्टर की मुस्कुराहट कुछ थमी। इस शख्स का एटीट्यूड कभी कभी इसे अपने जैसा लगता था। उम्मीद है कि इस केस पर लगा मेरा वक्त कारआमद होगा, इसी के अंदाज में कहा गया। कारआमद है इसीलिए आप वक्त लगा रहे हैं मास्टर, वरना ऐसे ही हर किसी पर अपना वक्त ज़ाया नहीं करते आप। जवाब फौरन आया, बिल्कुल। वो अब एक कदम शाजिल की जानिब बढ़ा। अगर 10% भी मुझे लगा कि मेरा वक्त ज़ाया हो रहा है तो मैं ये केस छोड़ दूंगा। उसकी आंखों में देखते मास्टर ने अपने मखसूस संजीदा लहजे में कहा, गुड। अब की बार शाजिल उसकी जानिब एक कदम बढ़ा। अगर 1% भी मुझे लगा कि मेरा वक्त ज़ाया हो रहा है तो मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। उसकी आंखों में देखते शाजिल ने भी अपने उसी मखसूस अंदाज में कहा। वो दोनों इस वक्त एक दूसरे के सामने एक दूसरे के लिए एक जैसे तासुर लिए खड़े थे और वो दोनों ही अपना वक्त ज़ाया करने वालों में से नहीं थे। सी यू सून, मैंने खैस अंदाज में कहता मास्टर अब वहाँ से तेज़ी से निकला, जबकि इसके जाते ही शाजिल ने शायान की जानिब देखा। ये वाकई मास्टर है। इसी के साथ एक मुस्कुराहट शाजिल के होठों पर फैली, बस 2 सेकंड की मुस्कुराहट। ये वाकई आर्टिस्ट है, गाड़ी में बैठते मास्टर ने कहा और इसी के साथ गाड़ी आगे बढ़ गई। गाड़ी जहाँ रुकी थी, शाजिल ने शायान की जानिब सवालिया नजरों से देखा। तुम्हारे स्कैंडल ने तुम्हारे वालिदैन तक रसाई पा ली है। मेरा ख्याल है कि तुम्हें उनकी परेशानी ख़त्म कर देनी चाहिए। उसे कहता शायान गाड़ी से बाहर निकला, जबकि शाजिल ने समझकर सर हिलाया। कुछ देर बाद वो सब लाउंज में बैठे थे। पूछ सकता हूँ कि इस झूठे स्कैंडल के पीछे तुम्हारा क्या मकसद है? मीर अली की जानिब से संजीदा आवाज़ में सवाल हुआ। अगर मैं मना कर दूंगा तो क्या आप नहीं पूछेंगे? सवाल के जवाब में सवाल हुआ, जिस पर ज़ीनत अली ने गहरी सांस ली। तो अब बाप बेटे के बीच फिर कोई बहस शुरू होने वाली है। चाय। इन्होंने शायान की जानिब चाय का कप बढ़ाया, जो कि फौरन उसने थाम लिया। शुक्रिया आंटी, कहते हुए इसने सोफे से टेक लगाई और अब उन दोनों की जानिब देखा, ऐसे जैसे कोई फिल्म देख रहा हो। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है, मीर अली ने कहा। नहीं, शाजिल की जानिब से जवाब आया, उसी संजीदा अंदाज में। क्या? अब की बार मीर अली की आवाज़ में कुछ हैरानी थी। आपने कहा कि क्या आप मुझसे मेरे झूठे स्कैंडल के पीछे का मकसद पूछ सकते हैं? अब शाजिल ने पुरसुकून अंदाज में मेज से अपना चाय का कप उठाया। तो मेरा जवाब है कि नहीं, आप ये नहीं पूछ सकते। और इसके जवाब पर जहां शायान और ज़ीनत अली के चेहरे पर मुस्कुराहट आई, वहीं मीर अली के चेहरे पर अब गुस्सा छाने लगा। मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि तुमने ये क्यों किया? इजाज़त नहीं मांगी मैंने तुमसे, एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर कहा। उनका ये बेटा हमेशा ऐसे जवाब दिया करता था कि सामने बैठा शख्स दांत पीसने लगता। बस यही बात किसी को समझानी थी, इसीलिए अपना झूठा स्कैंडल बनाया मैंने, चाय का घूंट भरते कहा। कौन सी बात? अब की बार सवाल ज़ीनत अली की जानिब से हुआ। यही, इसने सामने बैठे मीर अली की जानिब इशारा किया। इंसान जब किसी की ज़िंदगी के बारे में तजस्सुस में पड़ जाता है तो वो इजाज़त नहीं मांगता, बल्कि वो हल हार में उसकी ज़िंदगी पर सवाल करता है। बेशुमार सवालात, बेशुमार जवाबात, बेशुमार अंदाज़े और बेशुमार बातें। उसे बस अपना तजस्सुस ख़त्म करना होता है, फिर चाहे उसके सवालात, जवाबात, अंदाज़े और बातें झूठी ही क्यों ना हों। फिर चाहे उस शख्स की ज़िंदगी या वो शख्स कितना ही सच्चा क्यों ना हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अपनी बात मुकम्मल करके इसने एक घूंट भरा और मीर अली की जानिब देखा, जिनके तासुरात में कुछ तब्दीली आई। वो अब इसकी बात का मतलब समझने लगे थे। मैं भी एक इंसान ही हूँ और इस वक्त मैं भी एक तजस्सुस में मुब्तला हूँ। मुझे नहीं मालूम कि मैं जो सोच रहा हूँ उसमें कोई सच्चाई है या नहीं। मैं नहीं जानता कि इसका इख्तिताम क्या होगा, लेकिन मैं ये ज़रूर जानता हूँ कि इसका जो भी इख्तिताम होगा मुझे सुकून देगा। इंसान के अंदर जितने ज़्यादा सवालात होते हैं
وہ اتنا ہی بے سکون رہتا ہے، اور جوابات جتنے جلدی مل جائیں سکون اتنی جلدی ہی میسر ہوتا ہے۔ پھر جوابات اس کی مرضی کے ہوں یا اس کے الٹ، کوئی فرق نہیں پڑتا، ان جوابات کا بس سچ ہونا ضروری ہے، کیونکہ سچ کڑوا ہی کیوں نہ ہو تمام الجھنوں اور سوچوں سے آزاد کر دیتا ہے۔ اس نے اب چائے کا کپ واپس میز پر رکھا۔ میں نے ایک سچ تک پہنچنے کے لیے ایک جھوٹ کا سہارا لیا ہے، ایک ایسا جھوٹ جس سے نقصان صرف میرا ہوگا اور سچ کئی لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوگا، ایسا جھوٹ جس کا راستہ ایک اہم سچ تک جاتا ہو۔ جھوٹ نہیں، مصلحت کہلاتا ہے۔ وہ خاموش ہوا تو لاؤنج میں جیسے سناٹا چھا گیا۔ ایسا ہی تو تھا، وہ خاموش رہتا، وہ گھنٹوں تک خاموش ہی رہتا، بولنے لگتا تو کسی اور کو بولنے نہیں دیتا، وہ سوال کرتا تو کوئی جواب نہیں دے پاتا، وہ جواب دیتا تو ہر سوال ختم ہو جاتا، وہ کہانی کی شروعات کرتا تو اختتام ناممکن ہوتا، وہ اختتام کرتا تو کوئی کچھ کہہ نہیں پاتا۔ ایسے ہی تھا وہ، اپنی دنیا میں رہتا تو کسی کو آنے نہیں دیتا، کوئی آ جائے تو پھر کبھی جانے نہیں دیتا۔ ہاں، ایسا ہی تھا وہ۔ مجھے نہیں پتا کہ سچ تک پہنچنے کے لیے تم نے جھوٹ کا سہارا لیا ہے، لیکن سچ تک پہنچ جانے کے بعد اس جھوٹ کی سچائی بھی تمہیں ہی سامنے لانی ہوگی۔ میر علی کی جانب سے کہا گیا، جس پر شایان اور زینت علی کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ آپ ایک بار پھر بیٹے کے سامنے لاجواب ہو گیا تھا۔ بالکل، جھوٹ پھیلانے والے ہی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس کا سچ سے پردہ بھی اٹھائے۔ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو جھوٹ دنیا میں پھیلائیں اور اکیلے میں سچ کا پردہ اٹھائیں۔ اور شاذل کے جواب پر میر علی کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری۔ اپنے بیٹے پر فخر تھا انہیں، اور ماں باپ کا فخر ہونا بھی ایک نعمت ہوتی ہے۔ میر شاذل اس نعمت سے مالا مال تھا۔ یہ شام 6 بجے کے قریب کا منظر ہے، جب سمرین کی گاڑی اس عمارت کے سامنے رکی، عمارت جہاں کبھی لیانا عمران بھی روز آیا کرتی تھی۔ لیانا کے خیال پر ہی اس کی آنکھیں نم ہوئیں۔ تم نے تو کہا تھا کہ میر شاذل تک پہنچنا تمہارا مقصد ہے، جب اس تک پہنچ ہی گئی تھی تو چلی کیوں گئی؟ تم پیچھے ہٹنے والوں میں سے تو نہیں تھی۔ اس نے ایک شکوہ کیا اپنے اس دوست سے جو آج اس کے پاس نہیں تھی، مگر آج وہ یہاں ضرور تھی۔ گاڑی سے نکلتے اس نے اس عمارت کے 21ویں فلور کی جانب دیکھا، جہاں میر شاذل کا اسٹوڈیو تھا۔ میرا یہاں ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ تم اپنی محبت کے دل میں جگہ بنانے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ کاش کہ تم یہ جان سکتی، کاش کہ میں تمہیں خوشی خوشی یہ بتا سکتی۔ ایک بار پھر آنکھیں بھرنے لگیں تو سمرین نے اپنے ہاتھ سے آنسو صاف کیے، ایک گہری سانس لیتی، خود کو نارمل کرتی۔ اب وہ اندر کی جانب بڑھی، جہاں شایان اور شاذل اس کا انتظار کر رہے تھے، اور صرف وہ نہیں کر رہے تھے، دور ایک گھر کے بیسمنٹ میں بیٹھے 4 افراد بھی لیپ ٹاپ کی اسکرین پر نظریں جمائے سمرین کے آنے کا انتظار کر رہے تھے۔ جب کچھ دیر بعد ختم ہو ہی گیا، وہ لفٹ سے نکل کر ریسیپشنسٹ کے پاس آئی، جو اسے اندر جانے کا کہتی ہے، اور کچھ دیر بعد وہ دروازہ کھول کر اندر آتی ہے۔ السلام علیکم مس سمرین، اس کے سامنے کھڑے شخص نے پوچھا، جسے وہ پہچان گئی تھی۔ یس، آپ میرا چہرہ بھول گئی؟ مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں، کافی عرصہ ہو گیا ہماری ملاقات کو، اس لیے میں نے کنفرم کرنا ٹھیک سمجھا۔ آئیں آپ۔ وہ اب اسے لیتے لاؤنج کی جانب آیا۔ بیٹھیں۔ سنگل صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا، جبکہ وہ مسکراتی ہوئی بیٹھی۔ کیسی ہیں آپ؟ اس کے سامنے بیٹھتے شایان نے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، آپ؟ میں بھی بالکل ٹھیک۔ کیا لیں گی آپ، چائے یا کافی؟ انٹرکام اٹھاتے پوچھا۔ میں چائے پی کر آئی ہوں، تھینک یو، مسکراتے کہا، جس پہ شایان نے انٹرکام واپس رکھا۔ آپ مجھ سے ملنا کیوں چاہتے تھے؟ اس نے اپنے آنے کی وجہ پوچھی۔ میں نہیں، مسٹر شاذل آپ سے ملنا چاہتے ہیں، کہتے ہوئے شایان نے پیچھے اشارہ کیا، جہاں اسٹڈی روم سے باہر نکل کر اب شاذل ان کی جانب آ رہا ہے، اور سمرین نے اس شخص کی جانب دیکھا۔ عام مگر پرکشش نقوش کا مالک یہ شخص گردن تک آتے بالوں کو ہیئر بینڈ کی مدد سے ماتھے سے ہٹائے، یہ شخص جینز پر وائٹ شرٹ پہنے، عام سے الیے والا یہ شخص چہرے پر بے حد سنجیدگی، گہری آنکھوں میں ٹھہراؤ لیے
اس کے سامنے بیٹھتا یہ شخص، اس ملک کا سب سے بہترین پینٹر، ایک مشہور آرٹسٹ، اور اس کی دوست کا کے دل پر قبضے کیے یہ شخص، وہی میر شاذل جس سے ملنے کو دنیا بےتاب تھی، وہی میر شاذل جس کے فینس اس کا چہرہ دیکھنے کو تڑپ رہے تھے، وہی میر شاذل جو لیانا عمران کی پوری دنیا تھا، اور آج وہ اس کے سامنے بیٹھا تھا، اور آج اسے ایک بار پھر لیانا بہت شدت سے یاد آئی۔ آنکھیں پھر بھرنے لگیں تو اس نے اپنے آنکھوں کو بند کیا، ایک دو گہری سانسیں لیں اور پھر آنسو پیتی وہ ایک بار پھر مسکرائی اور آنکھیں کھولیں۔ تو جیسے آنکھیں سنجیدہ آنکھوں سے ٹکرائیں جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ جانتے ہو ایک انسان کی سب سے بڑی قابلیت کیا ہوتی ہے؟ ایک سوال ہوا میر شاذل کی جانب سے۔ کیا ہوتی ہے؟ سوال کے جواب میں بھی سوال ہوا۔ پی جانا، اپنا درد جو آنکھوں سے بہنے کو تیار ہو اسے پی جانا، ہونٹ جو ضبط سے کانپ رہے ہوں انہیں مسکراہٹ میں ڈالنا، دل کو تکلیف سے تڑپ رہا ہو اسے قابو میں لانا، پردہ، اپنے زخم پر بہت مہارت سے پردہ رکھنا انسان کا سب سے بڑا ٹیلنٹ ہے۔ وہ کہہ کر آگے جھکا سامنے بیٹھی اس لڑکی کی جانب دیکھا جو اس کی آنکھوں میں حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ تم ایک قابل لڑکی ہو، شاید اسی لیے اس کی واحد اور قریبی دوست ہو۔ اور اس بار شایان کو حیرت کا جھٹکا لگا، وہ تعریف کر رہا تھا۔ پہلی ہی ملاقات میں وہ اس انجان لڑکی کی تعریف کر رہا تھا جیسے لیانا عمران کی تھی۔ محبت صرف ایک شخص سے نہیں ہوتی، محبت اس ایک انسان سے جڑے ہر انسان اور ہر چیز سے ہوتی ہے۔ سوچتے ہوئے وہ مسکرایا۔ وہ ٹھیک کہتی تھی آپ کے بارے میں۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد سمرین نے کہا جس پر شاذل چونکا۔ کیا کہتی تھی وہ؟ بے چینی۔ اس کے انداز میں بے حد بے چینی تھی جسے ہر شخص محسوس کر سکتا تھا، اسے سننے اور دیکھنے والا ہر شخص۔ جادو ہے آپ کے ہاتھوں میں، بہت گہرے رنگ ہیں آپ کے، بہت خاص ہیں آپ۔ مسکراتے ہوئے سمرین نے لیانا کے الفاظ دہرائے اور شایان نے دیکھا شاذل کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیلتے 3 سیکنڈ سے زیادہ ٹھہری مسکراہٹ۔ صرف لیانا عمران اور اس کا ذکر ہی تھا جو میر شاذل کو 3 سیکنڈ سے زیادہ مسکرانے پر مجبور کر سکتا تھا۔ وہ دونوں واقعی بہت محبت کرتے ہیں ایک دوسرے سے۔ خاموش بیسمنٹ میں عمل کی سنجیدہ آواز گونجی۔ محبت کا ہی پاگل پن ہے یہ، ورنہ کوئی بھی نارمل شخص ایسا دعویٰ نہیں کرتا۔ ماسٹر کی سنجیدہ آواز آئی۔ پاگل پن نہیں، یہ اس کا یقین ہے، محبت کا الہام ہے۔ عمل نے اب اس کی جانب دیکھا۔ اگر ایسے ہی ہر محبت کرنے والے کو سچا الہام ہونے لگے نا تو میری جگہ کسی مجنوں کو بیٹھ جانا چاہیے، وہ زیادہ اچھا کام کرے گا۔ ماسٹر کی جانب سے جواب آیا۔ ویل، بیٹھ ہی جانا چاہیے، ویسے بھی تم بوڑھے ہو رہے ہو۔ اور عمل کا جواب جہاں ماسٹر کو مرچیاں لگا گیا وہیں مصطفیٰ اور واجد نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ یہ دونوں پھر شروع ہو گئے تھے۔ دیکھا، تمہیں سنائی بھی کم دیتا ہے اب۔ میں تو کہتی ہوں تم یہ کرسی چھوڑ ہی دو، مصطفیٰ ہے نا، وہ سنبھال لے گا سب۔ اور عمل کی بات پر جہاں ماسٹر کی سخت نظریں مصطفیٰ کی جانب گئیں وہیں واجد کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ بیچارہ مصطفیٰ پھر آ گیا بیچ میں۔ کیا کہہ رہی ہو عمل؟ عمل کو آنکھیں دکھاتے اس نے کہا۔ ٹھیک کہہ رہی ہوں، تم ینگ ہو، زیادہ اچھا کام کر سکتے ہو۔ وہ اپنی مخصوص معنی خیز مسکراہٹ سے کہتی عمل ایک بار پھر ماسٹر کو آگ لگا گئی۔ وہ مجھ سے صرف 2 سال چھوٹا ہے، ایک لفظ پر زور دیتے ماسٹر نے کہا۔ او، سچ میں؟ لگتا تو نہیں ہے۔ انجان بننے کی اداکاری کرتی وہ پھر اسے جلا گئی جبکہ مصطفیٰ اب گڑبڑایا۔ پہلے ہی لیانا کے کیس کی وجہ سے اس کی چھٹیاں ختم ہو گئی تھیں، اب وہ اپنی جان کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا تھا۔ میرے خیال سے ہمیں آ کے دیکھ لینا چاہیے، وہ کوئی بات کر رہے ہیں۔ مصطفیٰ نے سب کی توجہ لیپ ٹاپ کی جانب کرنا چاہی جس پر ایک بار پھر اسے اور عمل کو گھورتے ماسٹر ایک بار پھر لیپ ٹاپ کی جانب متوجہ ہوا۔
جبکہ مصطفیٰ نے عمر کو گھورا جس کے چہرے پر شرارتی مسکراہٹ تھی۔ ہم اس دن ملنے والے تھے۔ شاذل کی بات پر سمرین چونکی۔ سچ میں؟ اس نے مجھے بتایا نہیں؟ وہ حیران ہوئی۔ لیانا نے اسے یہ تو نہیں بتایا تھا۔ آپ کی بات ہوئی تھی کیا اس دن؟ سوال اب شایان کی جانب سے ہوا۔ ہاں میری بات ہوئی تھی لیکن وہ آگے کہتے رکی۔ وہ کچھ پرسنل بات ڈسکس کی تھی اس نے، لیکن آپ سے ملاقات کا کوئی ذکر نہیں ہوا تھا۔ کیا وہ کسی وجہ سے پریشان تھی؟ شایان نے ایک سوال کیا۔ زیادہ نہیں، مگر ہاں کچھ پرسنل ریزنز تھے جن کی وجہ سے کچھ فکر مند تھی وہ اس دن۔ کیا ریزن تھا؟ اس بار سوال شاذل کی جانب سے ہوا، بے حد سنجیدہ سوال۔ میں آپ کو نہیں بتا سکتی، یہ پرسنل ہے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ دونوں کیوں بار بار لیانا کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ کیا آپ کا یہ پرسنل ریزن آپ کی دوست کی جان سے زیادہ قیمتی ہے؟ اور شاذل کے جواب پر وہ چونکی۔ کیا مطلب؟ الجھ کر پوچھا۔ دیکھیں مس سمرین، اب کی بار شایان نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ ہمیں شک ہے کہ وہ ایکسیڈنٹ صرف ایک ایکسیڈنٹ نہیں تھا، وہ شاید ایک پلاننگ تھی۔ اور شایان کی بات سمرین کے پیروں تلے زمین نکال گئی۔ کیا؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اونچی آواز میں کہا جس پہ شاذل نے اپنی آنکھیں بند کی۔ اس انسانوں کی اونچی آوازیں ناپسند تھیں۔ اونچی آوازیں سچائی دبا تو سکتی ہیں اور بدل نہیں سکتی، آنکھیں کھولتے شاذل نے سخت لہجے میں کہا۔ اور سچ یہ ہے کہ وہ ایکسیڈنٹ کسی کی پلاننگ ہو سکتا ہے، اور اگر 1% بھی ایسا ہے تو کیا آپ اپنی دوست کے حادثے کی سچائی نہیں جاننا چاہیں گے؟ سوال ہوا میری شاذل کی جانب سے، جو سمرین کو کچھ دیر کے لیے سن کر گیا۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ لیانا کے ساتھ کوئی ایسا کر بھی سکتا ہے۔ وہ تو اپنی دنیا میں گم رہنے والی لڑکی تھی، باہر کی دنیا اس کے ساتھ ایسا کیوں کرے گی؟ اس کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی۔ سمرین کی دبی آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی۔ ہماری زندگی میں اکثر ہماری محبتیں بھی ہماری دشمن ہو جایا کرتی ہیں۔ ہمیں اکثر احساس ہی نہیں ہوتا، اور دشمنی وہاں سے ہوتی ہے جہاں پر یقین پختہ ہوتا ہے۔ شاذل کی جانب سے کہا گیا۔ آپ کو اتنا یقین کیوں ہے کہ یہ ایک حادثہ نہیں ہے؟ اب کی بار سوال اس کی جانب سے ہوا۔ آپ کو اتنا یقین کیوں ہے کہ یہ ایک حادثہ ہی ہے؟ سوال پر سوال ہوا۔ کیونکہ صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ ایک ایکسیڈنٹ تھا، اس نے وضاحت کی۔ ایکسیڈنٹ ہے، یہ تو صاف نظر آ رہا ہے، مگر لیانا عمران، کیا اس کا چہرہ بھی صاف نظر آیا؟ سوال ہوا۔ سوال جو سمیر کو اپنی جگہ سن کر گیا تھا۔ وہ کیا کہنا چاہ رہا تھا؟ اگر دیکھا ہوا ہی ہمیشہ سچ ہوتا تو میں نے وہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہی نہیں دیکھا۔ میں نے لیانا عمران کا چہرہ ہی نہیں دیکھا، میں نے صرف سنا ہے، اور سنا ہوا غلط ہو سکتا ہے، یہ تو مانتی ہیں نا آپ؟ اور ایک بار پھر میری شاذل سامنے والے کو لاجواب کر گیا تھا۔ تو کیا اب آپ بتائیں گی کہ وہ کیوں فکر مند تھی؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد شایان نے کہا، جس پر سمرین نے ایک بار پھر آنکھیں بند کی۔ نظروں کے سامنے لیانا کا مسکراتا چہرہ ظاہر ہوا۔ یہ شخص تمہارے لیے سب سے خاص تھا، اور آج مجھے احساس ہو رہا ہے کہ اس شخص کے لیے بھی تم خاص ہو۔ کاش لیانا، کاش تم اسے آج دیکھ سکتی۔ اسی سوچ کے ساتھ اس نے ایک گہری سانس لی اور شاذل کی جانب دیکھا جو اس کے جواب کا منتظر تھا۔ ایک پروپوزل آیا تھا اس کے لیے، اور سمرین کی بات پر جہاں سب چونکے وہیں شاذل کے وجود میں ایک بے چینی پھیلی۔ وہ شخص اسے کئی عرصے سے پھول بھیج رہا تھا، لیکن لیانا اسے جانتی نہیں تھی، اس لیے ہر بار وہ پھول پھینک دیا کرتی تھی۔ پھر ایک دن دونوں کی گاڑی کا چھوٹا سا ٹکراؤ ہوا، وہی اس کی پہلی بار اس سے ملاقات ہوئی۔ وہ رکی تو میر شاذل کے وجود میں پہلی بے چینی مزید بڑھی۔ اس نے کمپنسیٹ کرنے کے لیے اپنے بھائی کا اکاؤنٹ نمبر اسے دے دیا، اور پھر اگلے روز وہ شخص اس کے گھر پہنچ گیا۔ وہ گھر پہنچ گیا؟ شاذل نے چونک کر کہا، جبکہ شایان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ پہلی بار زندگی میں پہلی بار اس نے شاذل کو بے اختیار اسے دیکھا تھا۔ ہاں، کیونکہ وہ اس کے بھائی کا دوست اور کلائنٹ نکل آیا، اس لیے وہ معذرت کرنے اس کے گھر آ گیا۔ لیانا بھی بہت حیران ہوئی تھی اسے دیکھ کر۔ پھر شایان کی جانب سے کہا گیا۔ لیانا نے مجھ سے کہا کہ اسے اس شخص کی نظریں عجیب سی لگتی ہیں، ناپاکی والی نہیں بلکہ عجیب معنی خیز سی، خطرناک سی۔
वो रुकी तो जहाँ शाजिल ने खुद को कंट्रोल करने के लिए आंखें बंद की, वहीं मास्टर और मुस्तफ़ा ने एक दूसरे की जानिब देखा। इन्हें एक क्लू मिल गया था, लेकिन दूसरी जानिब क्योंकि वो आपके साथ काम करने और ज़्यादा वक्त गुजारने पर खुश थी, इसलिए हम दोनों ने ही उस इंसान को इग्नोर कर दिया। लियाना के लिए सबसे अहम आप थे। और अब शाजिल की आंखें खुली। इसे लगा जैसे अचानक ही सारी बेचैनी ख़त्म हो गई हो, जिसे शायान नोट कर चुका था। फिर एक दिन उसने बताया कि उस शख्स ने अवैस भाई से लियाना का हाथ मांगा है। अवैस? शायान ने पूछा। लियाना का बड़ा भाई, अवैस इमरान। उसने अपनी अम्मी को उसके रिश्ते के लिए मना कर दिया, लेकिन वो हैरान थी कि एक ही मुलाकात के बाद वो रिश्ता कैसे भेज सकता है। वैसे हैरान तो मैं भी थी। एक तरफ इसे कोई फूल भेज रहा था, दूसरी जानिब कोई रिश्ता भेज देता है। वो रुकी, शाजिल की जानिब देखा, जबकि उसकी मंजिल तो कुछ और ही थी। उसने अपनी बात मुकम्मल की तो शायान ने शाजिल की जानिब देखा, जो इस बात का मतलब समझ गया था। वैसे से अफसोस था कि अपने एहसासात वो वक्त पर क्यों समझ नहीं सका। अक्सर हमें अपने एहसासात का इल्म बहुत देर से होता है, इतनी देर के वक्त बहुत आगे निकल चुका होता है, सब नया होता है और एहसास बहुत पुराना। तो फिर रिश्ते वाली बात वहीं ख़त्म हो गई। शायान की आवाज़ इसे अपनी सोचों से बाहर लाई। हो तो जानी चाहिए थी, लेकिन हुई नहीं। अब वो उलझा। क्या मतलब? मतलब ये कि उसके 2 दिन बाद ही उसके घर के बाहर मिला। वो रिश्ते से इनकार करने की वजह जानना चाहता था। तो क्या वजह बताई उसने? उसे खामोश देखकर शायान ने पूछा। वही जो सच था। इसने एक बार फिर शाजिल की जानिब देखा कि वो किसी और को पसंद करती है, और समरीन के अल्फाज शाजिल को हैरान कर गए। वो बहुत साफ गो थी, सच्ची थी, मगर इतनी बहादुर हो सकती है ये वो सोच भी नहीं सकता था। और लियाना इमरान हमेशा इसकी सोच से आगे ही तो होती थी। फिर एक बार फिर शायान की जानिब से कहा गया। उस शख्स को उसका जवाब अच्छा नहीं लगा था। उसने लियाना से कहा था कि उसे लियाना की सच्चाई पसंद है, मगर इस सच्चाई में उसके साथ की सफाई नहीं। फिर उसने कहा कि वो उसका भेजा तोहफा और फूल कबूल कर चुकी है, तो अब वापसी का कोई रास्ता नहीं उसके पास। यानी उसे इतने महीनों से फूल भेजने वाला भी वही शख्स था। वो बहुत हैरान थी कि वो शख्स उसे कब से जानता है। उसके बाद क्या हुआ? कुछ नहीं, वो उसकी आखिरी मुलाकात थी उससे, और मेरी भी आखिरी ही बार बात हुई थी उससे उस दिन। वो कहते हुए उदास हुई, फिर कुछ याद आते चौंकी। लियाना ने कहा था कि उसे ऐसा लगता है कि जैसे वो शख्स इतनी आसानी से उसे नहीं छोड़ेगा। उसे उस शख्स की आंखें और मुस्कुराहट बहुत खतरनाक लगती हैं। उसका नाम क्या है? अब की बार सवाल शाजिल की जानिब से हुआ। उसने बताया था मुझे। वो अब सोचने लगी। मुझे नाम याद नहीं आ रहा, जहन पर जोर डालते इसने कहा, और इस जवाब पर वो सब मायूस हुए। मास्टर ने भी अब अफसोस से सर हिलाते कुर्सी से टेक लगाई। सबसे अहम चीज़ ही उसे याद नहीं थी लेकिन उसका नाम जेड से आता है। जेड के कुछ याद आते समरीन ने कहा। और ये कैसे मालूम आपको? शायान ने उलझ कर पूछा। नाम नहीं याद, मगर अल्फ़ाबेट याद है, क्योंकि उसने एक बार लियाना को फूल के साथ एक लॉकेट भेजा था, उस पर जेड के लिखा था। लियाना ने दिखाया था मुझे। ओह, शायान ने कहते साथ सोफे की पुष्ट से टेक लगाई। एक बार फिर हर तरफ खामोशी छाई, जबकि उस बेसमेंट की खामोशी अब ख़त्म हुई। हमें उस जेड के को ढूंढना है, अमल ने कहा, जिस पर सबने सर हिलाया। लेकिन कैसे? वाजिद की जानिब से सवाल हुआ। वो लॉकेट, अगर वो लॉकेट हमें मिल जाए तो हम मालूम कर सकते हैं आसानी से। मुझे कल तक वो लॉकेट यहाँ चाहिए मुस्तफ़ा। और मास्टर की बात पर सबने चौंक कर उससे देखा। क्या? इसने अब दीवार पर लगी घड़ी की जानिब देखा, जो 7:30 बजा रही थी। लेकिन आज का दिन तो ख़त्म हो गया है, कल तक कैसे लाऊंगा मैं? उसके जवाब पर मास्टर ने संजीदगी से उसकी जानिब देखा। ये तुम्हारा मसला है। वो फूल बेचता था, और ये जेड के कौन है, मुझे कल तक सारी मालूमात चाहिए। वो काम बढ़ने पर हैरान हुआ। अगर तुमने एक और जवाब दिया तो कल तक लियाना इमरान को भी लाना पड़ेगा।
زندہ۔ اور اسی کے ساتھ مصطفیٰ کی زبان کو تالے لگے، جبکہ نظر عمل پر گئی جس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ یقیناً ماسٹر نے اپنا بدلہ اس سے لیا تھا، ہمیشہ کی طرح عمل کی شرارت اور مصطفیٰ کی قربانی۔ تم اس ہاسپٹل جاؤ جہاں لیانا کو لے کر گئے تھے، دیکھو وہاں سے کیا معلومات ملتی ہیں، اور وہاں سے فوٹیج بھی چاہیے مجھے 2 دن میں۔ 2 دن؟ تو اسے 2 دن دیے اور مجھے 1 دن؟ چڑھ کر سوچتے مصطفیٰ نے اب واجد کو گھورا جس نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ اور تم کیا کرو گے؟ عمل کی جانب سے سوال ہوا۔ میں؟ اب کی بار ماسٹر نے ٹانگ پر ٹانگ ٹکائی اور مسکرا کر عمل کی جانب دیکھا۔ میں اب اپنی بیوی کے ہاتھ کا بنا کھانا کھاؤں گا، ایک مسکراہٹ سے جائے کہا، جس پر جہاں مصطفیٰ اور واجد کے ہونٹ پر مسکراہٹ پھیلی، وہیں معنی خیز مسکراہٹ لیے عمل اب کھڑی ہوئی۔ شیور، میں نے مصطفیٰ کی فیوریٹ بریانی بنائی ہے، ایک مسکراہٹ ماسٹر کی جانب اچھال کر کہتی وہ وہاں سے چلی گئی، جبکہ ماسٹر کی توپوں کا رخ اب پھر مصطفیٰ کی جانب ہوا۔ تمہیں نہیں لگتا کہ تمہارے پاس وقت بہت کم ہے؟ سنجیدگی سے کہا، جس پر مصطفیٰ فوراً کھڑا ہوا۔ بالکل، میں بس جانے ہی والا تھا، چلو واجد تمہیں ہاسپٹل چھوڑاتا ہوں، اس نے واجد سے کہا جو شکر کرتا کھڑا ہوا۔ ہاں چلو۔ اور اسی کے ساتھ دونوں گولی کی تیزی سے وہاں سے غائب ہوئے، جبکہ ماسٹر کی سنجیدہ نظریں اب ایک بار پھر لیپ ٹاپ کی جانب گئیں۔ لیانا عمران کی کہانی میں ایک جھول ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ایکسیڈنٹ میں کتنا جھول ہے، کہتے ہوئے اب وہ اپنی جگہ سے کھڑا ہوا۔ لگتا ہے پرانے آفیسر سے ملنے کا وقت آ گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ایک مسکراہٹ ماسٹر کے ہونٹوں پر پھیلی، معنی خیز مسکراہٹ۔ اوکے ویورز، ناول گمنام ایپیسوڈ 8 یہاں پر ختم ہوتا ہے، اور کیس سٹارٹ ہو گیا ہے، انویسٹیگیشن چل رہی ہے، دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ کمنٹس میں ہمیں بتائیے گا آپ کو ناول کیسا لگتا ہے۔ چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں نیو ایپیسوڈ کے ساتھ پھر آؤں گی۔ اللہ حافظ۔